बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइन। न्यूयॉर्क में भारतीय कौंसल खाने के सामने कश्मीरी और सिख बरादरी का शदीद एहतजाज, भारत मुखालिफ नारे। इसराइल को खित्ते में कदम जमाने का मौका नहीं दिया जाएगा, ईरानी सदर ने बड़ा ऐलान कर दिया। इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात की डील पर ओमान के बाद बहरीन का मौक़िफ़ भी सामने आ गया, मुबारकबाद दे दी। पाकिस्तान के साबिक आर्मी चीफ राहिल शरीफ की आला सऊदी शख्सियत से इंतहाई अहम मुलाकात। यूएई इसराइल मुआहदा मुसलमानों को मजीद तकसीम कर देगा, महातीर मोहम्मद की मुआहदे पर शदीद तनकीद। भारतीय फौज की एलओसी पर बिला इश्तियाल फायरिंग, पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई, मुतअद्दिद भारतीय चौकियां तबाह कर दी। इसराइल को इसकी कीमत चुकाना पड़ेगी, हिजबुल्लाह ने इसराइल पर हमले की धमकी दे दी। चीनी फौज के बहरी बेड़े के साथ पाक फौज के जदीद हथियारों ने भारतीयों की नींदें हराम कर दी। आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा आज सऊदी अरब का दौरा करेंगे। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात। भारत की यौम आज़ादी के मौका पर न्यूयॉर्क में भारतीय कौंसल खाने के सामने लोगों ने शदीद एहतजाज रिकॉर्ड करा दिया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय कौंसल खाने के सामने कश्मीरी और सिख बरादरी ने एहतजाज किया, जिसमें लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौका पर मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड भी उठा रखे थे, जिस पर भारत मुखालिफ नारे लिखे हुए थे। मुजाहिरीन ने कौंसल खाने के आगे भारत मुखालिफ नारेबाजी भी की। इधर लंदन में भी सिख बरादरी ने भारतीय हाई कमीशन के सामने एहतजाज किया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। ईरानी सदर हसन रूहानी ने मुत्तहिदा अरब अमारात यूएई के इसराइल से मुआहदे को बहुत बड़ी गलती और फलस्तीन काज से गद्दारी करार दे दिया। हसन रूहानी ने खबरदार किया है कि इसराइल को खित्ते में कदम जुमाने का मौका नहीं दिया जाएगा। टेलीविजन पर खिताब में सदर हसन रूहानी का कहना था कि अमाराती हुक्मरान समझते हैं कि अमेरिका इसराइल से ताल्लुकात बढ़ाकर इनकी सिक्योरिटी और मैशियत में बेहतरी आएगी, तो अमाराती हकाम का ये समझना बिल्कुल गलत है। उन्होंने कहा है कि मुआहिदा अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को एक बार फिर सदारती इंतखाबात जितवाने के लिए करवाया गया है। ईरानी सदर ने मजीद कहा है कि उम्मीद करते हैं मुत्तहिदा अरब अमारात को अपनी गलती का एहसास होगा और वो इसे ठीक करके अपना रास्ता बदलेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के दरमियान बाहमी ताल्लुकात से मुतल्लिक समझौते के ऐलान पर आलमी और इलाकाई सतह पर इकदाम पर रद्द अमल सामने आ रहा है। खलीजी रियासत बहरीन के फरमारवा अहमद बिन ईसा अल खलीफा ने मुत्तहिदा अरब अमारात के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहियान से टेलीफोन पर बात करते हुए इन्हें इसराइल के साथ मुआहदा करने पर मुबारकबाद पेश की। अल अरबिया के मुताबिक उन्होंने तवक्का जाहिर की है कि अमारात और इसराइल में अमन मुआहदा खित्ते में अमन के लिए किए जाने वाली कोशिशों को आगे बढ़ाने में मदद देगा। बहरीनी फरमारवा ने अमारात इसराइल मुआहदे को जुर्रतमंदाना और खित्ते में तारीखी अमन की तरफ अहम कदम करार दे दिया। उनका कहना था कि इस तरह के मुआहदे खित्ते के अवाम की उमंगों के मुताबिक हैं। इसराइल और अमारात के दरमियान ताल्लुकात के क़याम से अमन के मौका को आगे बढ़ाने, मशरिक़ वस्ता में पायदार अमन के लिए उफ़क़ खोलने, खित्ते की अक़वाम के अमन, तरक्की और खुशहाली में मदद मिलेगी। बहरीनी फरमारवा ने इसराइल और अमारात के दरमियान दोस्ती मुआहदा कराने में अमेरिका की काविशों को भी सराहा और कहा है कि इसराइल की तरफ से फलस्तीनी अराजी पर खुद मुख्तारी से दस्तबरदारी अहम पेशरफ्त है। इससे मशरिक़ वस्ता में दो रियासती हल की राह हमवार करने और फलस्तीनियों और इसराइलियों को किसी अमन मुआहदे तक पहुँचने में मदद देगी। दूसरी जानिब बात करते हुए अमारात के वली अहद शेख मोहम्मद बिन जैद अल नहियान ने मुमलिकत बहरीन की जानिब से खित्ते के मफादात और इक़वाम की अमन और सलामती के लिए की जाने वाली कोशिशों को भी सराहा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं।
سابق آرمی چیف ریٹائر راحیل شریف کی سعودی سفیر سے اہم ملاقات۔ اس ہونے والی ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان میں موجود سعودی سفارت خانے کا کہنا ہے کہ سابق آرمی چیف ریٹائر راحیل شریف اور سعودی سفیر کی اہم ملاقات ہوئی ہے۔ دونوں شخصیات نے کئی اہم امور پر تفصیلی گفتگو کی۔ واضح رہے کہ اس ملاقات سے چند روز قبل سعودی عرب کے سفیر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ملاقات کر چکے ہیں۔ گزشتہ روز سعودی سفیر نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور چودھری برادران سے بھی ملاقات کی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ ملائیشیا کے سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے تحت پانے والے معاہدے پر متنبہ کیا ہے کہ یہ امن کے لیے ایک قدم پیچھے ہے اور مسلم دنیا کو متحرک دھڑوں میں تقسیم کر دے گا۔ انہوں نے مزید کہا ہے کہ معاہدہ جنوب مشرقی ایشیائی ممالک اور مشرق وسطی میں دہشت گردی کے حملوں کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ اسرائیل کے اس موقف کو تقویت بخشے گا کہ فلسطین کا تعلق اسرائیل سے ہے۔ دوسری جانب ترکی نے اسرائیل سے امن معاہدہ طے کرنے پر متحدہ عرب امارات کے ساتھ سفارتی تعلقات معطل کرنے کی دھمکی دے دی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارت پر جنگی جنون سوار لائن آف کنٹرول کوئرٹا سیکٹر پر بھارتی فوج کی بلا اختیار فائرنگ اور گولہ باری، سول آبادی کو نشانہ بنایا۔ ایک خاتون شدید زخمی، پاک فوج کا دشمن کو بھرپور جواب، بھارتی متعدد چوکیاں تباہ کر دی، جس کے بعد دشمن کی گنیں بھی خاموش ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق کوئرٹا سیکٹر لائن آف کنٹرول کے سرحدی گاؤں چتر ججوڑ بہادر جگہ لپال میں بھارتی فوج نے سول آبادی کو نشانہ بناتے ہوئے بلا اختیار فائرنگ اور گولہ باری کی، جس سے ایک خاتون شدید زخمی ہو گئی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ حزب اللہ نے بیروت دھماکوں میں اسرائیل کے ملوث ہونے کی صورت میں اس پر حملے کی دھمکی دے دی۔ عرب خبرساں ادارے کے مطابق حزب اللہ کے سربراہ نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ ان کی تنظیم بیروت دھماکوں کی تحقیقات کے نتیجے کا انتظار کرے گی اور اگر اس تخریب کاری میں اسرائیل ملوث ہوا تو اسے اس کے برابر ہی قیمت ادا کرنا پڑے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ بیروت دھماکوں سے متعلق دو نظریات زیر تفتیش ہیں کہ یہ ایک حادثہ ہے یا امونیم نائٹریٹ کی وجہ بنا کر تخریب کاری کی گئی۔ حسن نصر اللہ نے مطالبہ کیا ہے کہ لبنان میں روایتی سیاسی جماعتوں کے ذریعے نئی حکومت کا قیام عمل میں لایا جائے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق گزشتہ دنوں کراچی کے قریب چینی نیوی کے جنگی بحری بیڑے کے پاس پاک بحریہ کی ایک آبدوز دیکھی گئی، جس کا مطلب ہے کہ پاکستان چین کی مدد سے اپنے نیول فلیٹ میں اضافہ کر رہا ہے اور اسے طاقتور بنا رہا ہے۔ انڈیا ٹائمز کے مطابق پاکستان مبینہ طور پر اپنے فلیٹ میں 8 چینی ساختہ ٹائپ 039 بی یو آن کلاس وارشپ شامل کر رہا ہے اور اب پاکستانی آبدوز کا چینی بحری بیڑے کے پاس نظر آنا اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان اور چین کے درمیان حربی ساز و سامان اور ٹیکنالوجی کے تبادلے کے لیے بھرپور تعاون جاری ہے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی تعلقات میں وزیر خارجہ کی جانب سے بیان کے بعد تناؤ آ گیا تھا، جس میں کمی کے لیے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ آج سعودی عرب جائیں گے اور سعودی حکام سے ملاقات کریں گے۔ پاک سعودی تعلقات کے حوالے سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے دورہ سعودی عرب کو انتہائی اہمیت دی جا رہی ہے۔ مبصرین کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کو پاکستان کی ضرورت ہے۔ پاکستان سعودی عرب کے حوالے سے پالیسی تبدیل نہیں کرے گا، البتہ تعلقات میں صد مہری رہنے کا امکان ہے۔ آرمی چیف کا دورہ سعودی عرب تناؤ میں کمی کرنے کے سلسلے میں ایک کڑی ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔